बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम हम्द अल्लाह के लिए है। हम उसकी हम्द बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और अपने गुनाहों की मगफिरत मांगते हैं। नफ्से अमारा और बुरे आमाल के शर से उसकी पनाह चाहते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत अता फरमाए उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे वो गुमराह कर दे उसका कोई हादी नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला आप पर, आपकी आल पर ढेरों रहमतें और सलाम नाजिल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला इस वीडियो को देखने वाले मेरे तमाम भाइयों बहनों की ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, रिस्क में इजाफा फरमाए और कभी दुख तकलीफ या गम का सामना ना करना पड़े, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, आप भी कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। क्या पता आपके आमीन कहने से अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल फरमा ले, तो आमीन लिखना ना भूलें। नादरीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपना ईमान ताज़ा करने के साथ साथ अपने दोस्तों अहबाब के साथ भी इसे शेयर कर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। दुनिया की तारीख में ऐसा वक्त भी आया जब जमीन के हर कोने से पानी उबल पड़ा, आसमान के दरवाजे खुल गए, पहाड़ डूबने लगे और इंसानियत मिटने के करीब हो गई। तूफान की लहरें बिखरी हुई थीं, फिजा में खौफ, चीखें और अंधेरा छाया हुआ था। लेकिन इन सब के दरमियान अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी मौजूद थे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। वो नबी जिन्होंने 950 साल तक अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया, उन्हें तौहीद, ईमान और निजात का रास्ता दिखाया। मगर अफसोस, इतनी तवील मुद्दत में सिर्फ 80 या 82 लोग ही ईमान लेकर आए। बाकी सब जिद, तकब्बुर और नाफरमानी पर जमे रहे। और जब जमीन पर जुल्म अपनी हद से बढ़ गया तो अल्लाह का हुक्म आया कि ए नूह, कश्ती बना लो, क्योंकि अब मेरा अजाब आने वाला है। वो कश्ती जिसमें इंसानियत की बका छुपी थी। लेकिन दोस्तों, इस वाक़े में एक राज भी था। जब शैतान ने कश्ती नूह में सवार होने के लिए एक चाल चली, आखिर वो चाल क्या थी और सांप और बिच्छू ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से क्या वादा किया था, ये सब और बहुत कुछ आप आज की इस वीडियो में जानेंगे, जहां हम आपको सुनाएंगे हजरत नूह अलैहिस्सलाम का मुकम्मल किस्सा। एक ऐसी दास्तान जो सिर्फ माजी की कहानी नहीं बल्कि आज के इंसान के लिए भी एक जिंदा सबक है। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो ये बात जान लीजिए कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम रिवायत के मुताबिक शाकिर, सकन या अब्दुल गफ्फार बयान किया गया है। मगर आपको नूह इसलिए कहा गया कि आप बहुत ज्यादा अल्लाह के खौफ और अपनी कौम की हिदायत के लिए रोने वाले थे। जब आप अपनी कौम को कुफ्र और नाफरमानी में देखते तो आपके आंसू बेइख्तियार बहने लगते। इसलिए आपका लक़ब नूह पड़ गया, क्योंकि अरबी में नूह का मतलब होता है बहुत ज्यादा रोने वाला। आपको आदम सानी भी कहा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपके जमाने के बाद इंसानियत को एक नए दौर में दाखिल किया। गोया पहली तबाही के बाद जिंदगी का आगाज दोबारा आपसे ही हुआ। कुरान करीम में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र 73 मरतबा आया है और आप उन 5 उलुल अज़्म अंबिया में से हैं जिन्हें अल्लाह ने गैर मामूली सब्र, इस्तिकामत और अज़्म अता फरमाया। आपका नसब 8वीं पुश्त में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। आपके वालिद का नाम लामिक था और दादा का नाम मतूशलिक था, जो खुद हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आपका वतन मौजूदा इराक का इलाका था और आप मोसल के शुमार में अर्मीनिया की सरहद के करीब रिहाइश पजीर थे। बाज़ मौरखीन के मुताबिक आपकी कौम बनी रास या कौम नूह कहलाती थी, जो बुत परस्ती, शिरक और दुनिया परस्ती में डूबी हुई थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद पहले नबी थे जिन्हें अल्लाह ताला ने शरीयत के साथ नबूवत अता फरमाई। और जब आपको ये अजीम जिम्मेदारी मिली
اس وقت آپ کی عمر 40 سال تھی۔ اسی عمر میں آپ نے اپنی قوم کو اللہ کی توحید کی طرف اور اس کی بندگی کی طرف پکارا۔ پیارے دوستو، حضرت نوح علیہ السلام کی بعثت سے پہلے زمین پر لوگ اللہ کی عبادت چھوڑ چکے تھے، لیکن یہ سب اچانک نہیں ہوا۔ شروع میں تو لوگ اللہ کو ماننے والے اور نیک تھے۔ انہی دنوں میں کچھ نیک بزرگ بھی تھے جنہوں نے اپنی ساری زندگی لوگوں کو بھلائی، عدل اور توحید کی دعوت دی۔ ان کے نام تھے ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر۔ یہ پانچوں لوگ اپنی نیکی اور ایمان کی وجہ سے بہت مشہور تھے۔ جب تک یہ زندہ رہے، لوگوں میں ایمان اور نیکی باقی رہی، لیکن جیسے یہ بزرگ دنیا سے رخصت ہوئے، شیطان نے موقع دیکھ لیا۔ اس نے لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، اور وہ یہ کہ یہ لوگ تمہارے لیے برکت کا ذریعہ تھے، ان کی یاد زندہ رکھو، ان کی قبروں پر نشان بنا لو تاکہ انہیں بھولا نہ جا سکے۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا، قبروں پر نشان بن گئے۔ وقت گزرتا گیا اور نئی نسلوں نے آ کر کہا، یہ تو ہمارے نیک بزرگ ہیں جن کی وجہ سے بارش آتی تھی، فصلیں اگتی تھیں اور مصیبتیں ٹلتی تھیں۔ شیطان نے پھر ایک نیا وسوسہ ڈالا، اگر تم ان کی تصویریں اور مورتیاں اپنے گھروں میں رکھ لو تو تمہیں ان کی برکت ہمیشہ ملتی رہے گی۔ یوں بت بننے لگے اور آہستہ آہستہ وہ بت معبود بن گئے۔ اب لوگ انہی بتوں سے دعا مانگنے لگے، ان کے نام پر نظر و نیاز دینے لگے اور ان سے مرادیں طلب کرنے لگے۔ پیارے دوستو، یہی وہ لمحہ تھا جب زمین پر شرک کا آغاز ہوا، اور یہی 5 بتوں کے نام ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر قرآن کریم میں بھی ذکر کیے گئے ہیں۔ جب زمین پر اندھیرا چھا گیا اور کوئی اللہ کو یاد کرنے والا نہ رہا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا تاکہ وہ انسان کو پھر سے ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلائیں اور شرک کے اندھیرے میں توحید کی شمع دوبارہ روشن کریں۔ پیارے دوستو، قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کئی مقامات پر آیا ہے، بلکہ ایک مکمل سورت نوح آپ کے نام سے منسوب ہے۔ یہی وہ سورت ہے جس میں ایک نبی کا دکھ، صبر اور اپنی قوم کے لیے بے مثال جد و جہد پوری تفصیل سے بیان ہوئی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دن ہو یا رات، خلوت ہو یا جلوت، ہر لمحہ اللہ کی طرف بلایا۔ آپ نے کبھی مجمع عام میں کھڑے ہو کر پکارا، کبھی کسی دروازے پر جا کر دستک دی، کبھی محبت سے سمجھایا، کبھی عذاب کا خوف دلایا اور کبھی جنت کی خوشخبری سنائی۔ آپ کا پیغام ہمیشہ ایک ہی تھا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اسی سے ڈرو اور اسی سے امید رکھو، وہی تمہارا رب ہے اور وہی تمہیں روزی دینے والا ہے۔ لیکن افسوس، شیطان تو ان کے دلوں میں پہلے ہی اپنا زہر بھر چکا تھا۔ اس نے نوح علیہ السلام کی آواز ان کے کانوں تک پہنچنے نہ دی۔ جب نبی برحق انہیں نصیحت کرتے تو وہ اپنے چہروں کو چادر سے ڈھانپ لیتے، کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے اور غصے سے کہہ اٹھتے، ہم تیری بات نہیں سننا چاہتے، تو صرف ایک انسان ہے، تجھے کیا خبر غیب کی باتوں کی۔ پیارے دوستو، سوچئے 1-2 سال نہیں بلکہ 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام نے انہیں سمجھایا، دعوت دی، دعا کی، آنسو بہائے، لیکن ایمان لانے والوں کی تعداد صرف 80 یا 82 تک محدود رہی۔ یہ وہ لوگ تھے جن کے دلوں میں ابھی تھوڑی بہت روشنی باقی تھی، باقی ساری قوم اندھیرے میں ڈوبی رہی۔ حضرت نوح علیہ السلام دن رات اپنی قوم کے لیے فکر مند رہتے اور اللہ سے التجا کرتے کہ اے اللہ، میری قوم کو ہدایت دے۔ یہ نہیں جانتے کہ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، مگر جب ہدایت کے دروازے بند ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان سے اپنی رحمت روک لی۔ زمین نے زرخیزی چھوڑ دی، بارشیں تھم گئیں، درخت سوکھ گئے، عورتیں بانجھ ہو گئیں اور مویشی ہلاک ہونے لگے۔ زندگی کی ہر آس ٹوٹنے لگی، لیکن قوم نوح اپنی ضد پر قائم رہی۔ تب نوح علیہ السلام نے لوگوں سے فرمایا کہ اپنے رب سے مغفرت مانگو، بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے۔ اور ناظرین، آگے قرآن مجید کی اسی سورت نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم استغفار کرو گے تو وہ تم پر آسمان سے بارش برسائے گا، تمہارے مال اور اولاد میں برکت دے گا اور تمہارے باغات اور نہریں دوبارہ زندگی سے بھر دے گا۔ مگر قوم نوح نے پھر بھی سچائی کو ٹھکرا دیا۔ انہوں نے نبی کا مذاق اڑایا اور شیطان کی پیروی میں گمراہ ہوتے چلے گئے۔ وہ نبی خدا پر ہنستے، تانے دیتے، پتھر مارتے، یہاں تک کہ کئی بار انہیں پیٹ پیٹ کر بے ہوش کر دیتے۔
बाज़ औक़ात वो आपको मुर्दा समझकर कपड़ों में लपेट देते, लेकिन जब आपको होश आता तो फिर वही पैगाम लबों पर होता, ऐ मेरे रब मेरी कौम को बख्श दे, ये लोग नहीं जानते। नूह अलैहिस्सलाम की कौम का दिल इतना सख्त हो चुका था कि बाप मरते वक्त अपनी औलाद को वसीयत करता, नूह अलैहिस्सलाम एक पुराने ज़माने के दीवाने हैं, इनकी बातों पर कभी यकीन मत करना। और कौम के सरदार लोगों को उकसाते, खबरदार अपने बुतों वद, सवा, यगूस, यऊक और नशर की इबादत कभी मत छोड़ना। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी नरमी, दलील, मोहब्बत और सब्र के साथ अपनी कौम को समझाया, ऐ मेरी कौम अल्लाह के अजाब से डरो, उसकी तरफ पलट आओ, यही तुम्हारी नजात है। लेकिन इनकी दावत का असर सिर्फ चंद दिलों पर ही हुआ। 950 साल की मुसलसल तबलीग के बाद भी सिर्फ 80 या 82 लोग ईमान लेकर आए। ज़रा सोचिए, इतने तवील अरसे में सिर्फ चंद ईमान वाले। ये उस कौम की बदबख्ती थी कि जिनके सामने नबी मौजूद थे मगर उनके दिलों के दरवाजे बंद थे। आखिरकार अल्लाह ने अपने नबी को तसल्ली दी, ऐ नूह, अब जो ईमान ला चुके हैं उनके सिवा कोई ईमान नहीं लाएगा। और तब सदियों के सब्र और अजियत के बाद नूह अलैहिस्सलाम के लबों से वो दुआ निकली जो ज़मीन और आसमान को हिला देने वाली थी, ऐ मेरे रब इस कौम को हलाक कर दे, क्योंकि इन्होंने हक को झुटलाया और तेरी रहमत से मुंह मोड़ लिया। लिहाजा प्यारे दोस्तों, जब नूह अलैहिस्सलाम ने सदियों तक सब्र और नसीहत का हक अदा कर दिया तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को हुक्म दिया, ए नूह, हमारी निगरानी में एक किश्ती तैयार कर लो। नूह अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन हुक्म इलाही पर अमल शुरू कर दिया। सबसे पहले आपने सागवान के दरख्त लगाए, वो लकड़ी जो मजबूत, पायदार और पानी में देर तक कायम रहती है। ये दरख्त पूरे 100 साल में तैयार हुए। फिर जब वो दरख्त तनावर हो गए तो नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हीं की लकड़ियों से एक किश्ती बनानी शुरू की। ये कोई आम किश्ती नहीं थी, बल्कि एक अजीम, हैरत अंगेज़ और रब के हुक्म से बनी हुई किश्ती। रिवायत के मुताबिक इसकी लंबाई 80 गज़, चौड़ाई 50 गज़ और ऊंचाई 3 मंजिलों पर मुश्तमिल थी। निचली मंजिल में दरिंदे, परिंदे और हशरातुल अर्ज़ रखे गए। दरमियानी मंजिल में चौपाए, गाय, बकरियां और दीगर जानवर, और सबसे ऊपर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम खुद और वो मोमिनीन सवार थे जिन्होंने अल्लाह पर ईमान लाया था। प्यारे दोस्तों, ये कोई मामूली तामीर नहीं थी, ये किश्ती 1 सदी की मेहनत, अज़्म और तवक्कुल का शाहकार थी। नूह अलैहिस्सलाम और उनके चंद ईमानदार साथी दिन रात मेहनत करते, लकड़ियाँ तराशते, तख्ते जोड़ते और अल्लाह का नाम लेकर इस किश्ती को मुकम्मल करते गए। लेकिन कौम का हाल, वो तो हर दिन नए मजाक, नई तंज़ो तासुब और नई तौहीन के साथ आती। कोई हंसता और कहता, ऐ नूह, क्या तुम अब बढ़ई बन गए हो? कोई ताना देता, खुश्क ज़मीन पर किश्ती, क्या तुम्हारी अकल सलामत है? और कोई कहता, ये क्या खेल तमाशा है नूह, तुम्हें शर्म नहीं आती? कौम के चेहरों पर हंसी थी, मगर नूह अलैहिस्सलाम के चेहरे पर यकीन। आप ना गुस्से में आए ना मायूस हुए, सिर्फ इतना जवाब दिया, आज तुम हम पर हंसते हो, कल हम तुम पर हंसेंगे जब तुम पर अल्लाह का अज़ाब नाजिल होगा। और यूं जैसे जैसे कौम के कहकहे बुलंद होते गए, किश्ती नूह मुकम्मल होती गई और वो दिन करीब आता गया जिसका वादा अल्लाह ताला ने किया था। वो हौलनाक तूफ़ान जिसका अंदेशा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दिल में बरसों से पल रहा था, अब हकीकत बनने वाला था। आसमान के दरवाजे खुल गए, ज़मीन के सीने से चश्मे फूट निकले, बादलों ने गोया आग बरसा दी और देखते ही देखते हर समत पानी ही पानी फैल गया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपनी बनाई हुई कश्ती में तमाम मखलूक़ात के जोड़े सवार किए। दरिंदे, चरिंदे, परिंदे और ज़मीन पर रेंगने वाले कीड़े मकोड़े, हर एक का नर और मादा, ताकि तूफ़ान के बाद नस्लें कायम रहें। फिर आप अलैहिस्सलाम के 3 बेटे हाम, साम और याफिस और उनकी बीवियां कश्ती में सवार हुईं। साथ ही 80-82 मोमिन मर्द और औरत जो अल्लाह पर ईमान लाए थे, यानी वो लोग जिन्होंने नबी पर यकीन किया और निजात पाई। लेकिन दोस्तों, एक ऐसा लम्हा आया जो दिल को चीर गया। नूह अलैहिस्सलाम के अपने घर से उनके अपने खून से 2 चेहरे कश्ती से बाहर रह गए। एक आप अलैहिस्सलाम की बीवी वाहिला जो ईमान ना लाई, और आप अलैहिस्सलाम का बेटा कनान, दोनों ने अल्लाह के पैगाम को झुटलाया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी वाहिला थी। इस बदबख्त औरत को एक नबी बरहक की ज़ौजियत का शरफ हासिल हुआ और बरसों ये अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम की सोबत से सरफराज रही। मगर इसकी बदनसीबी काबिल इबरत है कि इसको ईमान नसीब नहीं हुआ, बल्कि ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुश्मनी और तौहीन
और बेअदबी के सबब बेईमान होकर मर गई और जहन्नुम में दाखिल हुई। ये हमेशा अपनी कौम में झूठा प्रोपेगेंडा करती रहती थी कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम मजनून और पागल हैं, लिहाजा कोई उनकी बात न माने। बहरहाल प्यारे दोस्तों, तूफान के बढ़ते पानी के दरमियान हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को आवाज़ दी, ऐ मेरे बेटे, हमारे साथ कश्ती में सवार हो जाओ। अल्लाह के हुक्म से आज कोई पनाह देने वाला नहीं। मगर कनान ने गुरूर से जवाब दिया, मैं पहाड़ की चोटी पर चढ़ जाऊंगा, वो मुझे बचा लेगा। नूह अलैहिस्सलाम के दिल पर गोया छुरी चल गई। उन्होंने बेबसी से आसमान की तरफ देखा, मगर उसी लम्हे एक बड़ी मौज आई जिसने पहाड़ों की बुलंदियों को भी निगल लिया और कनान हमेशा के लिए पानियों में गुम हो गया। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नूह, बेशक वो तेरे घर वालों में से नहीं, क्योंकि उसके अमल नेक नहीं। बस ऐसी बात ना मांग जो तुझे इल्म नहीं। यूं नूह अलैहिस्सलाम ने समझ लिया कि ईमान सिर्फ खून या रिश्ता नहीं, बल्कि ईमान वो बंधन है जो अल्लाह से जोड़ता है। प्यारे दोस्तों, यहाँ एक हैरत अंगेज और सबक आमूज वाकया भी पेश आया। जब कश्ती में सवार होने का वक्त आया तो अचानक दो ऐसे जानवर सामने आए जिन्हें देखकर आम इंसान खौफजदा हो जाता है, सांप और बिच्छू। ये दोनों हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास आए और आजिज़ी से अर्ज करने लगे कि ए अल्लाह के नबी, हमें भी कश्ती में सवार होने की इजाज़त दीजिए। हम वादा करते हैं कि जो शख्स सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन पढ़ेगा तो हम उसे कभी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। नूह अलैहिस्सलाम ने उनकी बात सुनी, मुस्कुराए और अल्लाह की रहमत पर भरोसा करते हुए उन्हें भी कश्ती में जगह दी थी। ये मंजर गोया अल्लाह की रहमत और हिकमत का जिंदा सबूत था कि इस अजीम कश्ती में ना सिर्फ इंसानों और परिंदों को पनाह मिली, बल्कि वो मखलूक भी शामिल हुई जिसे दुनिया नुकसानदेह समझती थी, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक हर मखलूक का अपना एक मकसद और मकाम है। प्यारे दोस्तों, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के हवाले से एक और बहुत दिलचस्प बात जो किताबों में आई है, वो है शैतान का कश्ती में सवार होने का वाक़या। जी हाँ, शैतान भी नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में सवार हुआ था और उसका एक अजीब व गरीब वाक़या भी है जो आपके इल्म में ज़रूर आना चाहिए। किताबों में लिखा है कि जब नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे थे और अल्लाह के हुक्म से कश्ती में तमाम मखलूक को सवार करने की तैयारी हो रही थी, तो एक दिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि गधा कश्ती में सवार होने की कोशिश कर रहा है, मगर वो अंदर नहीं आ पा रहा। गधे के अगले 2 पाँव कश्ती में थे, लेकिन उसके बाकी जिस्म को कश्ती में सवार करने की कोशिश जारी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने समझा कि शायद ये सुस्ती कर रहा है या कोई नखरा दिखा रहा है, इसलिए आपने उससे सख्ती से कहा, ऐ शैतान, तुम भी अंदर आ जाओ। बस इतना सुनना था कि शैतान उसकी दुम के साथ चिपक कर कश्ती में सवार हो गया। बाज़ लोगों ने यह लिखा है कि शैतान उसकी टांगों से चिपका हुआ था, इसी वजह से गधा कश्ती पर नहीं चढ़ पा रहा था। मगर जब नूह अलैहिस्सलाम ने उसको पुकारा तो वो फौरन आ गया। ये भी लिखा है कि बाद में एक इंतहाई कमज़ोर बूढ़े की शक्ल में वो कश्ती पर बैठा हुआ था और नूह अलैहिस्सलाम ने उसको पहचान लिया और उससे पूछा कि तू मरदूद यहाँ भी पहुँच गया और लोगों को गुमराह करने के लिए कश्ती पर सवार हो गया। वो बड़े ही मासूमाना लहजे में और चापलूसी के अंदाज में कहने लगा कि जनाब, आप ही ने मुझे इजाज़त दी थी, मैं तो बगैर इजाज़त कहीं भी नहीं जाता। जब आपने गधे को ये कहा था कि शैतान अंदर आ जा, तो मैं भी अंदर आ गया था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने शैतान को गजब किया और उसको दबोच कर पूछा कि अब जब तू यहाँ सवार हो गया है तो मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा जब तक कि तो मुझे वो राज न बता दे जिसके जरिए से तू लोगों को गुमराह करता है। शैतान कहने लगा, मेरे पास 5 तरीके हैं लोगों को गुमराह करने के, मगर मैं आपको 3 बता देता हूँ। दोस्तों, किताबों में लिखा है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को वही के जरिए बता दिया गया था कि इस लानती को कहो कि वो 2 राज बताए, क्योंकि असल वही है। शैतान कहने लगा, मैं बताना तो नहीं चाहता था, मगर क्योंकि आपने हुक्म दिया है तो इसीलिए वही 2 राज आपको बता देता हूँ कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों को हसद और हिर्स की वजह से बर्बाद करता हूँ। इन 2 चीज़ों की वजह से बड़ा इंसान भी गुमराह हो जाता है और वो दुनिया के अंधे कुएं में गिर जाता है। हत्ता कि शैतान कहने लगा कि मुझे खुद भी हसद ने बर्बाद किया और मैंने लोगों को गुमराह करने की कसम खा ली थी। मैंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हसद किया था कि वो मुझसे बेहतर क्यों पैदा किए गए हैं, इसी वजह से अल्लाह ने मुझे अपने दरबार से धुतकार दिया था। तो दोस्तों, इस पूरे वाक़े में बहुत बड़ा अहम सबक ये मिलता है कि शैतान बहुत बड़ा मरदूद है और वो शुरू से मुख्तलिफ हरबों और तरीक़ों से इंसान को गुमराह कर रहा है। जो बातें इस वाक़े में बयान की गई हैं उनकी कोई सही सनद नहीं मिल सकी, अलबत्ता इतना सबक ज़रूर मिलता है कि शैतान 2 चीज़ों के ज़रिए इंसान को तबाह कर देता है, जिनमें अव्वल तो हसद है और दूसरा हिर्स, लालच है।
یہ بات سمجھنا کچھ بھی مشکل نہیں، کیونکہ ہمارے دور میں حسد ہر طرف پھیلا ہوا ہے۔ کوئی بھی غریب نہیں ہوتا مگر حسد کی وجہ سے خود کو غریب سمجھتا ہے، کیونکہ وہ ہر وقت اپنے سے زیادہ امیر شخص کو دیکھتا رہتا ہے اور اس کے اندر حسد بڑھتا رہتا ہے۔ پھر اسی حسد کی وجہ سے ہرس بھی بڑھتی ہے، وہ زیادہ سے زیادہ پیسہ جمع کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ کئی لوگوں نے اپنی زندگی اسی طرح خراب کر رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سب نعمتیں موجود ہونے کے باوجود بھی وہ خود کو بہت غریب سمجھتے ہیں اور ہر وقت زیادہ سے زیادہ دولت حاصل کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی زندگی اور آخرت دونوں خراب ہو جاتی ہیں۔ بہرحال دوستوں، جب طوفان نوح ختم ہوا اور کشتی کوہ جودی پر جا کر ٹھہری تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے پانی کا زور تھم گیا۔ اس وقت پوری دنیا میں کوئی بھی جاندار زندہ نہ بچا تھا سوائے ان لوگوں کے جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ کشتی میں سوار تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک نئی زندگی کا آغاز ہوا۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھ سوار تمام مومنین کے لیے ایک نئی دنیا کی بنیاد رکھی گئی۔ جب کشتی کا سفر ختم ہوا اور لوگ زمین پر قدم رکھے تو یہ نہ صرف ایک نیا آغاز تھا بلکہ اللہ کی رحمت اور نعمت۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی اور ان کے پیروکاروں کو اس عظیم مصیبت سے نجات دی اور انہی کے ذریعے انسانیت کی دوبارہ آباد کاری ممکن ہوئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ان افراد اور مخلوقات کی نسلوں نے زمین کو دوبارہ آباد کیا۔ اسی وجہ سے آپ کو آدم ثانی یا ابو البشر ثانی کہا جاتا ہے، یعنی وہ ہستی جن کی نسل سے انسانیت نے نئی ابتدا لی۔ اس واقعے کو محض عذاب کا ثبوت نہ سمجھا جائے، بلکہ اس میں اللہ کی رحمت، اس کی عدل پسندی اور زندگی نو کی بھی علامت موجود ہے۔ یہ ہمیں سبق دیتا ہے کہ اللہ کی ہدایت کو اپنانا کتنا عظیم ہے اور کس طرح ایک چھوٹا گروہ مومن اللہ کی مدد سے پوری انسانیت کی تاریخ کو بدل سکتا ہے۔ دوستو، نوح علیہ السلام کا واقعہ صرف قرآن پاک میں ہی موجود نہیں، یہ داستان توریت، زبور اور انجیل میں بھی ملتی ہے۔ تاریخی حوالوں اور مذہبی روایات کے علاوہ جدید دور میں بھی اس کشتی کے آثار تلاش کرنے کی کوششیں جاری رہیں۔ مثال کے طور پر سال 2010 میں چینی عیسائی مبلغین اور سائنسدانوں کی ایک تحقیقی ٹیم نے یہ اعلان کیا کہ انہوں نے مشرقی ترکی میں واقع کوہ آرارات کی برف پوش ٹھوس تہہ کے نیچے حضرت نوح علیہ السلام کی تاریخی کشتی کے آثار دیکھے ہیں۔ اس ٹیم کا کہنا تھا یہ وہی مقام ہے جس کی چوٹی تقریباً 12,000 فٹ بلند ہے اور تلاش شدہ اشیاء 3 منزلوں پر مشتمل ایک بڑے ڈھانچے کی نشاندہی کرتی ہے۔ ٹیم نے دعویٰ کیا کہ کشتی کئی میٹر برف کے نیچے دب کر محفوظ رہی۔ اس کے اندر بڑے بڑے کمرے اور لکڑی کے ستون موجود ہیں اور کھنڈرات کی جگہ ٹوٹی ہوئی حالت میں پائی گئیں، مگر مکمل طور پر تباہ نہیں ہوئیں کیونکہ برف کی موٹی پرت نے انہیں بہت حد تک محفوظ رکھا ہوا تھا۔ اس رپورٹ کو بین الاقوامی سطح پر بھی نوٹس ملا۔ نیشنل جیوگرافک چینل اور کرسچین سائنس مانیٹر نے بھی اس تحقیق کی معلومات شائع کیں اور اس بات کا ذکر کیا گیا کہ گزشتہ 2 برسوں میں درجنوں ٹیمیں نوح کی کشتی کے طور پر نشان زدہ چٹانوں اور باقیات کی تلاش میں رہیں۔ چینی اور ترک محققین نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے کشتی کے 60 مختلف مقامات کا مشاہدہ کیا اور ان میں کچھ ایسی جگہ بھی تھیں جہاں لکڑی کی باقیات، کمرے اور ستون دکھائی دیتے تھے۔ ان کے مطابق یہ کشتی 3 منزلوں والی تھی اور اندر بڑے بڑے کمروں کے نشانات ہیں، لیکن کیونکہ مقامات انتہائی ڈھلوان، برفیلی اور خطرناک علاقے میں ہیں جہاں درجہ حرارت -60 ڈگری تک پہنچ جاتا ہے، لہٰذا تحقیقات مشکل اور خطرناک ثابت ہوئیں۔ تاہم اس دعوے کو جہاں کچھ محققین اور جرائد نے اہمیت دی، وہیں امریکی سائنسدانوں اور ماہرین آثار قدیمہ نے اس پر تردید بھی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ جو لکڑی کے نمونے فورینزک جانچ پڑتال کے لیے بھیجے گئے وہ اس قدر قدیم نہیں کہ بلا شبہ کہا جا سکے کہ وہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کی کشتی سے تعلق رکھتے ہیں۔ اسی طرح کچھ محققین نے کہا کہ پہاڑ کی قدرتی چٹانی ساخت کبھی کبھار کشتی نما شکل لے سکتی ہے، جس کی بنیاد پر تشخیص غلط ہو سکتی ہے۔ چینی ٹیم کے دعوے کے برخلاف کچھ مغربی سائنسدانوں نے اس نتیجے کو قطعی طور پر تسلیم کرنے سے انکار کیا اور مزید مستند شواہد کا تقاضا کیا۔ دوسری طرف چینی محققین کا اصرار یہ تھا کہ ان کے پاس اتنے مشاہدات اور شواہد موجود ہیں کہ وہ 99% یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہی کشتی ہے جسے نوح علیہ السلام نے تقریباً 4800 سال قبل اللہ کے حکم سے تعمیر کیا تھا۔ عرب اخبارات
اور دیگر بین الاقوامی جرائد میں بھی اس موضوع پر سوالات اٹھائے اور بحث کی۔ چینی اور ترک ٹیم کے مطابق انہوں نے قرآنی آیات اور تاریخی روایات کا بھی مطالعہ کیا ہے اور اسی بنیاد پر انہیں کوہ ارارات کی طرف رہنمائی ملی، جہاں انہوں نے متعدد مقامات پر کشتی نما آثار دیکھے۔ تحقیق کے مطابق جو کشتی کے باقیات ملے ہیں وہ کئی جگہ سے ٹوٹی ہوئی حالت میں پائے گئے اور ماہرین اس کی اندرونی ساخت، کمروں اور لکڑی کے ستونوں کا ذکر کرتے ہیں۔ برف کی گہری تہہ نے ممکنہ طور پر انہیں مکمل طور پر گلنے سے بچا لیا، اس لیے کچھ حصے نسبتاً محفوظ بھی ملے ہیں۔ تاہم کشتی مکمل سالم حالت میں نہ پائی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کشتی آج بھی ایک تاریخی معمہ بنی ہوئی ہے، جسے دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے ماہرین اور محققین آتے رہتے ہیں۔ دوستوں، آخر میں بس یہی کہوں گا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی ایک عہد ساز اور سبق آموز زندگی تھی۔ آپ کی عمر 1000 سال تھی اور 40 سال کی عمر میں آپ کو نبوت عطا ہوئی۔ آپ 900 سال تک اپنی قوم کو اللہ کی ہدایت دینے میں مشغول رہے اور اس عرصے میں آپ نے بے پناہ مشکلات کے سامنا کیا۔ طوفان کے بعد آپ 60 سال اور زندہ رہے اور پھر آپ کا انتقال ہو گیا۔ دوستوں، آج کا یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کر دیا اور اپنی قوم کو ہدایت دینے کی کوشش کی، حالانکہ انہوں نے بہت سخت حالات کا سامنا کیا۔ ان کی زندگی میں سچائی، صبر اور اللہ پر بھروسہ کرنے کی مثال ہے، اور ہمیں اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ کی ہدایت کو اپنانا اور اس پر ایمان رکھنا ہمارا فرض ہے۔ پیارے دوستوں، یہ تھی حضرت نوح علیہ السلام کی ایمان، صبر اور عزم سے بھری داستان، ایک ایسی کہانی جو صرف ماضی کی نہیں بلکہ آج کے انسان کے لیے بھی ایک زندہ سبق ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو انبیاء کرام کی زندگیوں سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں شرک اور گمراہی سے بچائے اور ہماری دنیا بھی سنوار دے اور آخرت بھی روشن کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو حضرت نوح علیہ السلام کی یہ ایمان و فرموز داستان پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لازمی لائک کیجئے گا اور اپنے دوستوں تک اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔